अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान डीजे और आप देख रहे हैं डीजे न्यूज़ इन्फो चैनल। आज 18 जनवरी 2022 है और हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं इटली की ताज़ा तरीन खबरें लेकर। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, इटली के पार्लियामेंट और सेनेट से एक और नया कानून 50 साल वालों के लिए पास हो गया, जो कि गुड न्यूज़ है, जिसकी मुकम्मल तफसील आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। जबकि खबर शामिल करेंगे बोनस एसेनियो उन्हीं को अप्लाई करने वालों के लिए। बहुत ही खास इन्फॉर्मेशन सामने आ गई। फिर खबर शामिल करेंगे इटली की इमिग्रेशन से मुतलिक गुड न्यूज़, जबकि तारकीन वतन के लिए यूरोज वाली ऑफर कामयाब हो गई। न्यूज़ शामिल करेंगे कौन बनेगा इटली का नया सदर, जबकि इटली में नया बोनस शुरू 300 यूरो का, लेकिन किन के लिए। इन तमाम अहम खबरों से आपको मुकम्मल रहनुमाई फराहम करेंगे। आपसे बस हमेशा की तरह यही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। चैनल में नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इटली में रहने वाले परदेसी भाइयों के साथ भी वीडियो को ज़रूर शेयर करें। दोस्तों, सबसे पहले इटली की इमिग्रेशन की अपडेट को देख लेते हैं। तो दोस्तों, 17 जनवरी 2022 को इटली में आने वाले वर्कर्स के लिए ऑफिशियली तौर पर गज़ेटे ऑफिशियाले में बता दिया गया है, जिसके मुताबिक इटली ने 2022 में जारी किए जाने वाले वर्क वीज़ों के हवाले से तफसीलात जारी कर दी हैं। इस साल वर्क वीज़ों की तादाद में 100% से भी ज़ायद इजाफा कर दिया गया है। पिछले साल 30,000 वर्क वीज़ों का कोटा मुकर्रर किया गया था, जबकि इस साल सीजनल और नॉन सीजनल मजमूई तौर पर 69,700 वर्क वीज़े जारी किए जाएंगे। ये वर्क वीज़े पाकिस्तान समेत इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका और इस तरह 31 और ममालिक के शहरियों के लिए खोले गए हैं। इस साल 42,000 वीज़े आर्जी सीजनल वर्कर्स को जारी किए जाएंगे, जिनमें से 14,000 ज़राअत के शोबे के लिए होंगे। सीजनल वीज़ों में सियाहती होटल भी शामिल किए गए हैं, जबकि दूसरी तरफ 27,000 वीज़े नॉन सीजनल वर्कर्स और अपना कारोबार करने वालों के लिए मुख्तसम किए गए हैं। इन नॉन सीजनल वीज़ों में से 20,000 ट्रांसपोर्ट, कंस्ट्रक्शन और सेहत के शोबों के लिए हैं, जबकि 500 वीज़े सेल्फ एम्प्लॉयड यानी कि अपना कारोबार करने वालों को दिए जाएंगे, जिसके लिए कम अज़ कम 5 लाख यूरो की सरमायाकारी और 3 अफराद को रोज़गार फराहम करना लाजमी होगा। जबकि बाकी के 7,000 वीज़े इटली में रहने वाले इन अफराद के लिए मुख्तसम किए गए हैं, जो तालीमी वीज़े समेत किसी और वीज़े पर इटली में मौजूद हैं और अब अपने वीज़े को वर्क परमिट में तब्दील करवाना चाहते हैं, यानी कि नॉर्मल परमेसो दी सोजोर्नो पर। वर्क वीज़ों की स्कीम के लिए दरख्वास्तों की वसूली 27 जनवरी को सुबह 9 बजे से शुरू हो जाएगी और ये 17 मार्च 2022 तक दरख्वास्तें जमा करवाई जा सकेंगी। अपना कारोबार करने के ख्वाहिशमंद को खुद दरख्वास्त देनी होगी, जबकि बाकी वर्क वीज़ों के लिए दरख्वास्तें मुतलका कंपनी या फिर कारोबारी शख्सियत जमा करवाएंगे। दरख्वास्तें सिर्फ ऑनलाइन और वजारत दाखिला की वेबसाइट पर जमा होंगी। दरख्वास्तें पहले आइए और पहले पाइए की बुनियाद पर देखी जाएंगी, यानी कि जो लोग शुरू में दरख्वास्तें देंगे, इनके वीज़े निकलने के इम्कानात बढ़ जाएंगे। वीज़े निकलने के बाद अपने मुल्क में इटली के सफारत खाने के पास आपने जाना होगा और वहाँ पर तमाम जो नोला उस्ता और दस्तावेज़ात होंगे वो जमा करवाने होंगे और वीज़ा लगने के बाद वर्कर इटली पहुँच जाएगा। पाकिस्तानियों समेत वो गैर मुल्की वर्कर्स जो इस स्कीम के तहत इटली में पहुँचेंगे, इन्हें इटली पहुँचने के बाद 8 रोज़ के अंदर अंदर रिहायशी परमिट के लिए दरख्वास्त देनी होगी। तो दोस्तों, इटली की इमिग्रेशन से मुतलिक ये एक अहम और बड़ी अपडेट थी, जिसको आप लोगों के साथ शेयर करना मुनासिब समझा। इसके साथ ही अपनी अगली न्यूज़ अपडेट को देख लेते हैं, जो कि इटली के पार्लियामेंट और सेनेट में 50 साल वालों के लिए नया कानून मंजूर किया गया है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको ही मालूम है कि गुज़िश्ता कुछ दिन पहले अतालवी हुकूमत ने 50 साल और इससे ज़ायद की उम्र के अफराद के लिए वैक्सीन के प्रोसेस को कंपलसरी करार दे दिया था, जिसकी वजह से इटालियन पार्लियामेंट और सेनेट में यह कानून अब मंजूर कर दिया गया है कि अगर ये लोग यानी कि 50 साल वाले अफराद या फिर इससे ज़्यादा उम्र के अफराद वैक्सीन लगवाते हैं और इनको कोई सीरियस सेहत से मुतलिक मसाइल का सामना करना पड़ता है या फिर वैक्सीन के कोई साइड इफ़ेक्ट हो जाते हैं, तो इनकी हेल्थ से मुतलिक जितना भी मुआवजा होगा वो अतालवी हुकूमत देगी। तो दोस्तों, इस तरह अतालवी पार्लियामेंट और सेनेट में इस कानून को अब पास कर दिया गया है।
اگر کوئی ویکسینیشن کروانے کے بعد سیریس کنڈیشن میں آ جاتا ہے تو اس کی مکمل جو فائنینشیل ہیلپ ہے اطالوی حکومت کرے گی۔ اس کے ساتھ ہی دوستو اپنی اگلی نیوز اپڈیٹ کو دیکھ لیتے ہیں، جو کہ تارکین وطن کے لیے یوروز والی آفر کامیاب ہو گئی۔ تو دوستو تفصیلات کے مطابق بیلاروس کے صدر کی جانب سے تارکین کو بلوا کر یورپی یونین میں شامل ملکوں کی سرحدوں پر بھیجنے کی پالیسی کی وجہ سے یورپی یونین میں شامل ملک لوتھینیا میں بھی 4200 سے زائد غیر قانونی تارکین وطن داخل ہو گئے تھے، جن میں اکثریت کا تعلق عراق سمیت مشرقی وسطی کے ممالک سے تھا۔ لوتھینیا نے ایک جانب سرحدوں پر باڑ لگائی، سیکیورٹی سخت کی، تو دوسری جانب حکومت نے ملک میں داخل ہو جانے والے غیر قانونی تارکین وطن کو واپسی کے لیے یہ پیکج دیا تھا کہ اگر وہ رضاکارانہ طور پر اپنے ملکوں میں واپس جاتے ہیں تو انہیں ٹکٹ اور 1000 یورو دیے جائیں گے۔ یہ اسکیم 20 جنوری تک کارآمد ہے۔ اس اسکیم کو اب کامیابی مل رہی ہے اور چارٹرڈ پرواز کے ذریعے مزید 98 عراقیوں کو ان کے ملک واپس بھیج دیا گیا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ اب تک 537 تارکین کو واپس بھیج دیا گیا ہے، جن میں سے 482 نے اس اسکیم سے فائدہ اٹھا کر واپسی کے لیے درخواست دی تھی اور یوں انہیں ٹکٹ کے ساتھ 1000 یورو بھی دیے گئے ہیں۔ حکام پر امید ہیں کہ آنے والے دنوں میں اسکیم سے فائدہ اٹھا کر واپس جانے والے غیر قانونی تارکین وطن کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہوگا۔ اس وقت لوتھینیا کے کیمپوں میں 3166 تارکین وطن موجود ہیں۔ اب دوستو اپنی اگلی نیوز کو دیکھ لیتے ہیں، جو کہ اٹلی کا نیا صدر کون ہوگا۔ تو دوستو جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ اٹلی میں نئے صدر کے انتخاب کا مرحلہ کافی قریب آ گیا ہے اور اس وقت کے موجودہ اطالوی صدر متریلا صاحب وہ اپنی مدت مکمل کرنے کے بعد 3 فروری کو ریٹائرڈ ہو رہے ہیں اور اٹلی کو 24 جنوری 2022 تک نئے صدر کا انتخاب کرنا ہے۔ تو اس وقت تک سابق وزیر اعظم یعنی کہ برلسکونی صدارتی الیکشن کے لیے کھل کر سامنے آ رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب کچھ اطالوی جماعتیں وزیر اعظم ماریو دراگھی کو صدر کے عہدے پر لانا چاہتی ہیں۔ لیکن دوستو خیال رہے کہ پارلیمنٹ کی سب سے بڑی جماعت 5 اسٹار موومنٹ اور پی ڈی برلسکونی کو صدر بنانے کی کھل کر مخالفت کر رہی ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ وہ برلسکونی کو صدر نہیں بننے دیں گے۔ تو اس طرح کافی زیادہ چانسز ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ شاید اٹلی کے اگلے صدر ماریو دراگھی صاحب ہی بن جائیں۔ اس کے ساتھ ہی دوستو اپنی اگلی نیوز اپڈیٹ کو دیکھ لیتے ہیں، جو کہ بونس اسینیو اونی کو اپلائی کرنے والوں کے لیے بہت ہی خاص انفارمیشن سامنے آئی ہے۔ تو دوستو امس کی جانب سے یہ انفارمیشن بتائی جا رہی ہے کہ جنہوں نے اسینیو اونیکو کا دوماندہ بغیر ایزوں کے کیا ہے تو ان کے بچوں کو کم سے کم کتنے پیسے ملیں گے۔ اس حوالے سے ادارہ امس کی جانب سے ایک بار پھر سے وضاحت کے ساتھ بتا دیا گیا ہے۔ تو دوستو بتایا گیا ہے کہ اگر آپ نے ایزوں کے بغیر اس بونس اسینیو اونیکو کا دوماندہ کیا ہے تو پھر آپ کے فی بچے کو کم سے کم 50 یورو ہی ملیں گے۔ تو یہ ایک اہم انفارمیشن سامنے آئی ہے، خاص طور پر بونس اسینیو اونی کو اپلائی کرنے والوں کے لیے۔ اب دوستو دیکھ لیتے ہیں جو کہ نیا بونس شروع ہوا ہے 300 یورو کا، یہ کن لوگوں کو مل سکتا ہے۔ تو دوستو یہ بونس صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ 50% تک ڈسیبل ہیں اور کام کاج وغیرہ نہیں کر سکتے۔ اگر آپ کی فیملی میں بھی کوئی 50% تک ڈسیبل ہے تو وہ بھی اس بونس کا امس میں جا کر دوماندہ کر سکتا ہے۔ اس بونس کے تحت آپ کو 300 یورو تک ملیں گے، جبکہ دوستو اس بونس کے لیے ایزوں کی جو شرط ہے وہ 16,000 یورو سے لے کر 24,000 یورو ہے۔ اگر آپ کے ایزے ان کے درمیان ہیں تو آپ اس بونس کا دوماندہ کر سکتے ہیں، وہ بھی امس میں جا کر۔ خیال رہے کہ یہ سب کے لیے نہیں ہے، بلکہ جو صرف 50% تک معذور ہیں ان کو یہ امداد حکومت کی طرف سے دی جائے گی۔ تو دوستو یہ تھی کچھ اہم اور خاص خبریں ابھی تک کی۔ ابھی کے لیے دیں اجازت اپنے میزبان ڈی جے کو، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں نئی اور تازہ ترین خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔